अस्सलामुअलैकुम। नई प्रोग्राम आज मुबारक के साथ। आज बहुत अहम प्रोग्राम है, वो इस वजह से कि थोड़ी सी नज़र डालना ज़रूरी है कि पाकिस्तान की अदलिया और पाकिस्तान के कवानीन कहाँ पे बेबस हो जाते हैं और क्या वजह है कि आज सोशल मीडिया का दौर है। हर एक को पता है कि हमारा कानून जो वहाँ पे है अमीर लोगों के लिए बेबस है। कानून खरीदा जाता है, बेचा जाता है, वकला खरीदे जाते हैं, जज खरीदे जाते हैं, मगर इस पे कोई काम नहीं नजर आया। एक रिपोर्ट देखते हैं, फिर इस पे बात भी करेंगे। हाउस ऑफ शरीफ को सच कहा था सुप्रीम कोर्ट ने कि ये गॉडफादर हैं। इनकी पूरी जिंदगी देखें तो दो हैं। अदलिया के हवाले से देखें, डराओ, खौफजदा करो या खरीद लो। रफीक तारड़ ब्रीफ किस लेके जजों को खरीदने गए थे मिशन पे, वो भी आपको याद होगा। सुप्रीम कोर्ट पर हमला भी याद होगा। जस्टिस कयूम याद होगा कि किस तरह उसके जरिए बेनजीर भुट्टो को सजाएं दिलवा रहे थे। बेनजीर भुट्टो ने एक मरतबा कहा था कि मुझे रिलीफ नहीं मिलता जब मैं अदालत में जाती हूँ, नवाज शरीफ को रिलीफ मिल जाता है। और उस पर उन्होंने कांगरू अदालतें भी कहा था और कहा था ये चमक का नतीजा, मतलब पैसा चलता है, मतलब नवाज शरीफ साहब की तरफ इशारा था। और फिर ये भी है कि नवाज शरीफ अदालतों के लाडले हैं। कैसे जलावतनी वापस आए, एक दरखास्त दी, सारी सजाएं माफ सुप्रीम कोर्ट ने कर दी, सारे जुर्माने माफ कर दिए, सब कुछ माफ कर दिया, बल्कि जो जुर्माने लिए थे वो भी वापस कर दिए। और तीसरी मरतबा ये वजीर आजम बन गए। हुदैबिया ओपन एंड शट केस, जस्टिस फाइज ईसा काजी ने ना सिर्फ इसे बंद कर दिया बल्कि कहा कि ये केस सुनते हुए कहा कि इस पर मीडिया डिस्कस भी ना करे। इनको जमानतों पे जमानतें, हमजा शहबाज देखा होगा, बेसमेंट में जमानत मिल गई। नवाज शरीफ को 6 हफ्ते का रिलीफ मिल गया। मरियम औरत है इसलिए उसको जमानत कंफर्म हो गई। और जमानतों पे जमानतें, तारीखों पे तारीखें, मर्जी की अदालतें, मर्जी की जेलें, मर्जी की सहूलियात, ये हाउस ऑफ शरीफ है। और फिर आपने इसके बाद आगे आके देखा होगा कि जस्टिस कयूम के बाद पार्ट थ्रू 2005 में जज अरशद मलिक जब मुल्तान में थे तो उन्होंने उनकी गैर इखलाकी वीडियो बनाई मियां तारक ने, जो आजकल FIA की हिरासत में। मियां तारक ने वो गैर इखलाकी वीडियो बनाई। जज अरशद मलिक के कुछ दोस्त थे, जज नासिर भट्ट और उनके भाई, उनको भी पता था कि गैर इखलाकी वीडियो बनी। मियां साहब फंसे, केस हुए, तो इन्होंने जज अरशद मलिक को पहले इन्होंने नासिर भट्ट, नासिर जंजुआ, ये 20 मुस्लिम लीगी लोगों ने अरशद मलिक से, जज अरशद मलिक से मुलाकातें की, जिसमें एक पीपल्स पार्टी वाले भी हैं। अच्छा, उन्होंने इनको जज लगवाया शाहिद खाका नबासी के दौर में। फिर इनके पास नवाज शरीफ साहब के केस लगाए। अच्छा, फिर उसके बाद जो गैर इखलाकी वीडियो बनी थी उस पर वीडियो बनवाई, उस पर वीडियोस बनवाई, वीडियोस बनवा के उन वीडियोस को ब्लैकमेल किया और उसमें कहा कि ये बोलो कि मुझे डरावने ख्वाब आ रहे हैं, मेरा जमीर मुलामत कर रहा है। फिर उसी वीडियो में वो बता रहा है कि नवाज शरीफ को ये मेरे फैसले कमजोर हैं, पहलू है। अब पता चला है कि वो मुबैना तौर पर जज अरशद मलिक, जिस दिन उसने नवाज शरीफ को सजा देनी थी उससे 2 दिन पहले वो इनको खुरम यूसुफ एंड कंपनी को बता रहा था कि मैंने ये सजा देनी। मुझे अब यकीन होता जा रहा है कि ये जो फ्लैगशिप है इसमें नवाज शरीफ को टेक्निकल बुनियादों पर इसने जानबूझकर छोड़ा और ये जो अल-अज़ीज़िया केस है इसमें कम सजा दी। अच्छा, उसके बाद जब ये हो गया, उस वीडियो मरियम नवाज ने थरथलीदार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी कि ये देखें जज, और उसके बाद मरियम नवाज के जलसे, उसके बाद मरियम नवाज कमीज पे नवाज शरीफ की साहब की तस्वीर बना के आ गई कि रिहा करो गैर इखलाकी। बाद में पता चला कि असल लोग तो ये है। हुसैन नवाज साहब मदीना में बैठ के जो वालदा के जनाजे पे नहीं आते, बहन अंदर चली गई, बाप अंदर चली, पाकिस्तान नहीं आते, वो मदीना में आके 27 रमजान को जज अरशद मलिक से डीलें फरमा रहे थे। बाद में पता चला, जो मेरे लिए जिंदगी में सरप्राइज है, वो ये कि जज अरशद मलिक को नवाज शरीफ साहब जाती उम्रा में मिल रहे हैं, 6 हफ्ते के रिलीफ पे हैं। अदालत ने रिलीफ दिया कि इलाज करो। वो जज अरशद मलिक को अपनी अदालत में बुला रहे हैं और कह रहे हैं कि, और वो आपस में सारा कर रहे हैं और बातें हो रही हैं। अच्छा, उसके बाद जब ये वीडियो वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप वीडियो अदालत में पेश करो। हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आपकी केस लगा हो, इस अदालत में पेश करो आप और नवाज शरीफ को छुड़वा लो। चीफ जस्टिस खोसा साहब ने कहा कि वो किधर है वीडियो जो मीडिया में दिखाई, वो तो लावारिस हो गई। जस्टिस बंदियाल ने कहा कहानी बनाने वाली कहानी से लाताल्लुक हो गए। अच्छा, जब FIA ने तहकीक शुरू की, उन्होंने सवालनामा दिया शहबाज शरीफ को कि वीडियो के बारे में बताओ, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे वीडियो वाली में। उन्होंने कहा भाई मुझे तो कोई पता नहीं, जो कुछ पता है मेरी भतीजी मरियम को पता है।
अच्छा, मरियम के पास गए, उन्होंने कहा फरमाया आप वीडियो को, उन्होंने कहा मुझे तो पता ही कोई नहीं, वीडियो बनाई नासिर भट्ट ने, वीडियो चलाई नासिर भट्ट ने, वीडियो दिखाई नासिर भट्ट ने, वीडियो है नासिर भट्ट के पास, वीडियो डिवाइस नासिर भट्ट के पास, वीडियो मनसूबा साज नासिर भट्ट, सारा नासिर भट्ट पे डाल दिया और आप साइड से निकल गई, एज यूजुअल शरीफ का जो काम है। अच्छा, उसके बाद नासिर भट्ट का पता चला तो वो लंदन पहुंच चुके थे। अब वो वहां एक ड्रामे कर रहे हैं, कभी एक पर्चा लेके पाकिस्तान हाई कमीशन पहुंच जाते हैं, कभी अपनी एक लेबोरेटरी से चेक करवा के, ये इधर नहीं आते, उधर से बैठ के वो कतरी खत की तरह उधर से बैठ के कर रहे हैं, एक और कर रहे हैं। अच्छा, उसके बाद 3 मुलजिम रह गए थे जो मरकजी मुलजिम थे, जिन पर जज अरशद मलिक ने अपने बयान हल्फी और एक दूसरी दरखास्त में उन पर इल्जाम, उनमें कोई कौन थे? नासिर जंजुआ साहब थे, उनमें गुलाम जिलानी साहब थे, उनमें खुरम यूसुफ साहब थे। अब उनको जब ये जज अरशद मलिक ने कहा है कि ये हैं वो मुलजिम जिन पे मुझे दबाव डाला, ब्लैकमेल किया, वीडियो बनाई, तो नासिर भट्ट तो चला गया, इनको पकड़े। अच्छा, FIA ने पकड़ लिया। अब यहां कहानी का एक नई कहानी का ट्विस्ट आ रहा है। आप देखें 15 महीने हो गए औसफ शरीफ को हुकूमतों से बात, जेलों में पहुंचे हुए, हाल देखें, फिर भी देखें इनका। और ये इमरान खान की हुकूमत है, ये भी देखें, तब्दीली सरकार है, नया पाकिस्तान है, और इसमें ये कितने पावरफुल है ये आपको मैं बताना चाहता हूँ। अच्छा, FIA ने इनको पकड़ा, नासिर जंजुआ को, गुलाम जिलानी को, खुरम यूसुफ को पकड़ लिया। उसके बाद इन्होंने FIA की 3 रुकनी तहकीकाती कमेटी को मैनेज किया, मुबैना तौर पर मैनेज करके उन्होंने इनको बेगुनाह कर दिया कि इनको तो इनके खिलाफ तो सबूत ही कोई नहीं। अच्छा, उसके बाद ये एक FIA साइबर क्राइम की बहुत ऑनेस्ट जज है शाइस्ता कुंडी, उन पे इतना दबाव डाला, उनको इतना लालच दिया कि वो केस से ही लैदा हुई, अपनी मर्जी का जज आ गया, उसने भी इनको छोड़ दिया। और मजे की बात देखें, FIA ने बरी कर दिया, उस मजिस्ट्रेट साहब ने बरी कर दिया, और जो मुद्दई है जज अरशद मलिक, उसको पता ही कोई नहीं, उसको बुलाया ही नहीं है। जब उसको पता चला ये छूट गए हैं तो उसने तो फिर दरखास्त दी, उन्होंने कहा ये तो बददियानती है, ये तो मेरा तो मौकफ ही नहीं लिया, मुझे तो इनके सामने बिठाया ही नहीं, ये तो मेरे मुल्ज़िम है, मुझे तो बुलाते। अच्छा, फिर उसके बाद क्या किया, दोबारा दूसरे जज के पास केस लगा, तो दूसरे जज ने जो पहले जज के बारे में लिखा और FIA की तहकीकाती टीम के बारे में लिखा, उन्होंने कहा कि ये बददियानती है, इस तरह छोड़ देना। ये तो जज ने और तहकीकाती टीम ने आंखें और दिमाग बंद किया हुआ था, ये तो एक तरफा फैसला है, ये किस तरह छोड़ सकते हैं? आर्ग्यूमेंट्स नहीं हुए, तफ्तीश नहीं हुई, तहकीक नहीं हुई। अच्छा, उसके बाद जज शाइस्ता कुंडी ने खत लिखा है और चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, क्योंकि वो उनके अंडर आती है, उन्होंने उनको खत लिखा और बताया कि किस तरह मुझ पे इन्होंने दबाव डाला, किस तरह मुझे ब्राइब करने की कोशिश की। जब ये लिखा खत तो तब स्टोरी सामने आई कि इन्होंने किस तरह मुबैना तौर पर FIA को मैनेज किया, मुबैना तौर पर जज को मैनेज किया। उस पर फिर अतर मिनल्ला साहब ने उस ऑनेस्ट खातून शाइस्ता कुंडी जज को बुला के तारीफी सर्टिफिकेट दिया, और अब वो दोबारा एक केस जज साहब के पास लगा हुआ है, और वो जज साहब जो हैं वो उन्होंने कहा कि दोबारा तहकीकात हो कि दोबारा पकड़ा जाए उनको, वो नासिर जंजुआ, गुलाम जिलानी और खुरम यूसुफ को। आप अंदाजा करें 15 महीने हो गए, जो बताना चाहता हूं। अच्छा, 2 पॉइंट्स नोट कीजिए, मगर सुप्रीम कोर्ट पर हमले, और ये अदालतों में जैसे ये नवाज शरीफ अदालतों में कहते होते चढ़ाइयां रोज करते थे फौज और अदालतों पर, वो तो आपको पता ही होगा ना, पनामा लीक्स ने सुप्रीम कोर्ट पर हमला, जस्टिस कयूम, जज अरशद मलिक, और उसके बाद जज शाइस्ता कुंडी को ब्राइब करने की कोशिश और लालच देने की कोशिश, जबकि ये हुकूमत में नहीं है। ये होता है गॉडफादर का असल चेहरा, ये होते हैं गॉडफादर असल, कि हुकूमत में नहीं है, हुकूमत इमरान खान की है, उसमें भी इनकी इतनी जड़ें हैं, इतने ये इनके लोग हैं कि कहीं ब्राइब कर रहे हैं और कहीं और छूट जाते हैं, मुबैना तौर पर FIA को मैनेज करके, मुबैना तौर पर जज को हटा के और अपनी मर्जी के फैसले लेते हैं। तो सच, मैंने फिर वही कहा ना कि सच कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने सच कहा था कि ये गॉडफादर हैं और ये बाकी गॉडफादर। जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा नाज़रीन, असल में ये प्रोग्राम पेश करने का आज मकसद जो है वो ये है कि पाकिस्तान में आप देखें, जिस तरह अभी आपने सुना रिपोर्ट में कि रफ़ीक तारड़ सदर पाकिस्तान थे, और सदर पाकिस्तान की बहुत इज्जत होती है, किसी भी मुल्क का सदर हो उसे इज्जत की निगाह से देखा जाता है, वज़ीर आज़म की निस्बत उसकी ज़्यादा इज्जत होती है अखलाकी तौर पर, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। पावर उसके पास जो भी वो आपको बताइए,
صرف اینڈ پہ اس نے ایک سائن کرنے ہوتے ہیں جب کوئی بل منظور ہو جاتا ہے. اور صدر پاکستان کے اوپر جس طرح بتایا گیا کہ بریف کیس لے کے گئے اور خریدنے کی کوشش کی، تو عام جو آدمی ہے وہاں پہ کیا کر سکتا ہے؟ جب ایک نمونے کے طور پر آپ اپنے صدر کو دیکھیں گے تو پھر اپنے آپ کو کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں؟ ابھی اس پہ بات کرنی ایک بریک ہے، بریک کے بعد اسی پہ گفتگو ہوگی، اسی پروگرام پہ آئے. ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں. جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر. اچھا، پرابلم کوئی ایک نہیں ہے پاکستان میں. کوئی یہ نہیں ہے کہ سیاسی ایک ہی پرابلم ہو، مذہبی ہو یا تاجر برادری کی ہو یا اسکولوں کی ہو. بے شمار مسائل ہیں. خرید و فروخت آپ نے دیکھا کہ اگر آپ غور کریں تو گاڑیوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے، جانوروں کی ہوتی ہے، بھینسوں کی ہوتی ہے، اور بھی بے شمار چیزوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے. مگر ہمارے ملک میں انسانوں کی بھی خرید و فروخت ہوتی ہے. آپ خود اندازہ لگائیں کہ جتنا پیسہ استعمال کیا جاتا ہے خرید و فروخت کے لیے، اور یہ نہیں کہ ایک اگر آپ نے جج خریدنا ہے یا ایک وکیل خریدنا ہے یا ایک کوئی ادارے کا بندہ خریدنا ہے تو وہ ڈائریکٹ پارٹی جا کے اس سے بات چیت کرتی ہے. اس کی کمیشن ہوتی ہے، ڈنڈی پروگرام ہوتا ہے اس میں، کیونکہ پوری قوم کو ڈنڈی پہ لگایا ہوا ہے. اس میں سے کچھ حصے تقسیم ہوتے ہیں کہ میرے اتنے تمہیں دوں گا، تم یہ کام کرو جا کے. وہ پھر اس میں سے کچھ آگے دے کے تو خرید لیتے ہیں جس کو بھی خریدنا ہوتا ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان میں آپ کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے کسی کو خریدنا ہوتا. جہاں جج بک جاتے ہیں، جہاں آپ نے ایئرپورٹ دیکھی، وہاں پہ انصاف کیسے مل سکتا ہے؟ آپ کو انصاف کے لیے پھر کہاں جانا پڑے گا؟ یہ سوچنے والی بات ہے. کہاں سے جا کے آپ اپنے انصاف کی جو آواز اٹھائیں گے؟ کیونکہ جب بھی آپ انصاف کے لیے آواز اٹھائیں گے وہ دبا دی جاتی ہے. آپ نے دیکھا بے شمار صحافی جنہوں نے کوئی ایسی رپورٹ وڈیروں کے متعلق سندھ میں جاری کی، پنجاب میں کی، ان کو موت کی نیند سلا دی. اگر بعد میں کیس کا بھی کچھ نہیں بنا کیونکہ پھر خرید و فروخت چل رہی ہوتی. اور اب عمران خان ایک طرف ہے، ایک طرف ہے مافیا. مصیبت اب جو میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگلے الیکشن میں پیسے کے ساتھ پھر خرید و فروخت ہوگی، اور عمران خان کے پاس پیسہ نہیں ہے. جو دوسرے ہیں ان کے پاس بے شمار دولت ہے، کیونکہ انہوں نے جو سب سے ضروری چیز پکڑی وہ دیکھا کہ بنیادی طور پر ہمارے جو لوگ ہیں وہ بک جاتے ہیں تو پیسہ ضروری ہے. گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے بارے میں ایسے فیصلے کروا لیں گے جو کوئی پرابلم نہیں ہوگی. آپ عدالتیں آپ کو باعزت بری کر دیں گی، آپ دوبارہ الیکشن میں آ جائیں گے، پھر پیسہ آپ کے پاس آ جائے گا. دولت پہلے بھی بہت ہے، آپ کو خود نہیں پتا دولت کہاں پڑی ہوئی. نہ نواز شریف کو پتا، نہ زرداری کو پتا، کسی کو بھی یہ علم ہی نہیں. تو ناظرین، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مریم نواز عورت تھی، اس کو جیل میں ڈالا گیا. کتنی عورتیں جیلوں میں پڑی ہوئی ہیں، کتنی ایسی بھی ہیں جن کا قصور بھی کوئی نہیں. اور اگر آپ کوئی بینک کا قرضہ نہ دیں یا کسی کو غلط چیک دے دیں تو اس کو بھی جعلی طریقے کے ساتھ، اگر آپ نے کسی کو چیک دیا تو وہ بھی جیل میں چلا جاتا ہے. مگر یہاں ایسے ایسے پیپر جعلی دیے کہ جو ٹیسٹ کروائے ہوئے تھے تو وہ پھر بھی کوئی کسی کو جیل نہ ہوئی. گیم ہے دولت کی. جرمنی کا ایک واقعہ شاید پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ میں ایک کیس تھا کوئی میرا وہاں پہ، تو میرا وہاں جو ہائی کورٹ جسے ایبا فرپارٹن گریف کہتے ہیں، وہاں جو پورے صوبے کی سب سے بڑی عدالت ہوتی سپریم کورٹ سے پہلے، وہاں ایک کیس تھا. تو میرا ایک جج بھی دوست تھا وہاں پہ، وہ مجھے ملتا تھا، آتا جاتا تھا، اکٹھے کھانا بھی کھاتے تھے. تو جب اس نے کیس کا اس کو پتا چلا کہ میرا بھی وہاں پہ ایک کیس ہے، تو اس نے معذرت کر لی کہ میں اس کا کیس نہیں سن سکتا کیونکہ یہ میرا دوست ہے، میرا جاننے والا ہے. یہ نہیں اس نے بتایا، مگر اس نے خود ہی یہ فیصلہ دیا کہ کسی اور جج کو مقرر کیا جائے. یہ ہوتا ہے انصاف.
اس کو پتا ہے کہ آج میں انصاف نہیں کر سکوں گا، میں جس کرسی پہ بیٹھنے لگا ہوں وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ اگر میں انصاف کروں تو یہ برا منا جائے، اگر میں نہ کر سکا تو قانون کی جو وہ قانون کے مطابق میں فیصلہ نہ کر سکوں۔ جو ترقی یافتہ ممالک ہے، جو ترقی یافتہ لوگ ہیں، ان کی اخلاقی حالت یہ ہے۔ اگر آپ اپنی دیکھ لیں پاکستان میں ارد گرد اخلاقی حالت کیا ہے تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہاں پہ کیا حالات چل رہے ہیں۔ اور اس پہ کبھی کسی نے بات نہیں کی کہ ہمارے یہاں پہ عدالتی نظام ٹھیک نہیں ہے۔ باتیں کرتے ہیں مگر اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلتا، زبانی باتیں چلتی ہیں۔ وہ کہتے آئی گئی قوم بے شرم ہو چکی ہے، ان کو بھی کوئی شرم یاد نہیں ہے۔ اسی طرح اداروں میں بھی یہ مسئلہ بنا ہوا ہے، پوچھے کون؟ بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے؟ کیونکہ جب سارے ایک جیسے ہوں گے تو وہ کس طرح آپ وہاں قوم کو انصاف دے سکتے ہیں، لوگوں کو انصاف دے سکتے ہیں؟ بہت مشکل چیز ہے یہ۔ کیا آنے والے دنوں میں عمران خان ان لوگوں کا مقابلہ کر سکے گا؟ کیونکہ اس وقت یہ جو سسٹم بھی چلایا گیا ہے عمران خان کے خلاف، ہمارا ٹھیک ہے اس نے کام بھی نہیں کیا، میں نے کل بتایا تھا، مگر یہ جو مافیا ہے اس کا بھی اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے۔ ان لوگوں نے بھی پیسہ لگا کے بیانات دیے، ایسے ایسے سوشل میڈیا پہ اکاؤنٹ چل رہے ہیں جو وہ قاعدہ طور پہ پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ اور آج میڈیا، سوشل میڈیا، آپ اگر میڈیا کی بات کر لیں تو وہاں پہ بھی ان لوگوں کو پتا کہ بکتے ہیں، خریدتے ہیں، میڈیا بھی بکتی ہے، خریدتی، پوچھے کون؟ ہم تو صرف حق اور سچ کی بات کرنے کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ چیزیں میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ پاکستان میں آنے والے دنوں میں مجھے نہیں لگ رہا کہ کوئی ایسے حالات نظر آئیں کہ جس کی وجہ سے آپ وہاں پہ دیکھیں کہ کوئی ایسے قوانین آ جائیں۔ کوئی ایسی چیز مجھے نظر نہیں آ رہی، آپ کو میں بتا دوں۔ لوگ کہتے ہیں یہ دعا کرے، مایوس نہ ہو۔ 70 سال سے دعا کر رہے ہیں، مایوس بھی نہیں ہو رہے، پھر کیوں نہیں کوئی نہ کوئی چند چڑھ رہا؟ کوئی اچھے اثرات تو نظر کہیں پہ بھی نہیں آ رہے۔ آپ دیکھیں دن بہ دن کیا حالات ہوتے جا رہے ہیں، کس طرف جا رہا ملک۔ اور یہ آپ کو میں بتا دوں کہ جتنے یہ لوگ اس میں ملوث ہیں، ان کے ذہن میں ہے کہ یہی دنیا ہے، یہی آخرت ہے، یہی زندگی ہے، یہی قیامت ہے، یہی سب کچھ ہے۔ جو اچھی زندگی گزار گیا وہی گزار گیا۔ اگر ان کے ذہن میں تھوڑا سا بھی ہو کہ مرنے کے بعد کوئی سوال جواب ہوگے، کوئی پوچھے گا، تو بندہ اپنے آپ کو چینج ہی کر لیتا ہے۔ 50-60 سال کی عمر میں تو ویسے ہی شرم آ جاتی کہ میرے پاس ٹائم تھوڑا ہے۔ مگر نسل در نسل فراڈ سکھائے جاتے ہیں، ان کو بتایا جاتا ہے کہ یہ طریقہ واردات آپ نے اپنانا ہے، اس طرح آپ نے گیم ڈالنی، اس طرح جج خریدنا، اس طرح وکیل خریدنا، اس طرح سیاستدان خریدنا، اس طرح ڈاکٹر خریدنا، ہسپتال کی رپورٹیں دیکھ لے وہ تبدیل ہو جاتی ہے۔ بے شمار بے گناہ خواتین ہیں جو ریپ کا جو نشانہ بنتی ہیں، بعد میں رپورٹیں غائب، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ کسی چیز پہ بھی آپ تبدیلی نہیں دیکھ رہے۔ ہمارے یہاں سے سوشل میڈیا پہ بے شمار پروگرام ایسے کیے جاتے ہیں کہ ان کو کوئی شرم دلوائی جائے، کوئی ایسی چیز بتائی جائے کہ شاید کسی کی غیرت جاگ ہی جائے، مگر کوئی چیز نہیں ہے۔ قوم بے شرم ہو چکی ہے۔ ناظرین، میرا خیال آج کے لیے اتنا ہی بہت ہے۔ جڑے رہے نائمروز ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیا۔ آپ ہمیں فیس بک پر اور یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں، ساتھ مبارک ٹی وی انٹرنیشنل پر بھی نشریات جاری ہیں۔ ملیں گے کل ایک نئے پروگرام میں۔